वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जश्न जमहूरियत मुबारक हो। جی गणतंत्र दिवस आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं, मोहब्बतें, मुबारकबादियां दिल की अथाह गहराइयों से। جی आशुफ्ता या आजुर्दा दहलवी ने, इन दोनों में से جی किसी ने एक शेर कहा था दिल्ली के बारे में, अजब ही शहर है दिल्ली कि ए आशुफ्ता। मैं उसे दूसरे लफ्जों में कहना चाहूंगा, अजब ही मुल्क है ये हिंद कि ए दरवेश। جی अजब ही मुल्क है ये हिंद के ए दरवेश, मैं रूम व शाम न लूं इस दयार के बदले। मैं रूम व واہ शाम न लूं इस दयार के محمد बदले। استاد جی वेस्ट से लेके वेस्ट से लेके ईस्ट तक अल्हम्दुलिल्लाह आधी दुनिया का सफर किया, लेकिन हिंदुस्तान की जो रंगारंगी, जो جی तनव्वो, जो बू कलमूनी हैसियत है, वो कहीं नहीं मिलती है। शायद इसी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि मुझे हिंदुस्तान से खुशबू आती है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने कहा था, अतयबु रीहिन मिन अर्दिल हिंद, दुनिया की جی सबसे पाकीज़ा तरीन खुशबूदार हवा मुझे हिंदुस्तान से आती है। ये भी कहा جی था कि अस्सिंदु मिनल हिंद वल हिंदु मिनस सिंध, हिंद جی सिंध से है और सिंध हिंदुस्तान से, हिंद से है। इंशाअल्लाहुल अजीज वो जमाना आएगा जब इमाम असर, जब साहिबुल जमान तशरीफ लाएंगे तो हिंद और सिंध ये सब मिल जाएंगे। جی جی यही इसी की तरफ इशारा करते हुए सूफिया ने, बिलखुसूस मिर्जा मौलाना ने, या हजरते दारा शिकोह के जो पीरो मुर्शिद थे मुहिबुल्लाह इलाहाबादी ने, या फिर हम देखते हैं कि अब्दुल कुद्दूस गंगोही साहब ने, इन सारे सूफिया ने हिंदुस्तान की जो दीनी रूहानी अजमत और वरासत है उसको बार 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 अपनी राइटिंग्स में हाईलाइट किया है। आज हम उसे भूल गए हैं। मिसाल के तौर पे अयोध्या, جی जब हम अयोध्या की बात करते हैं तो हम सिर्फ और सिर्फ बाबरी मस्जिद की बात करते हैं, लेकिन अयोध्या में जो अंबिया आए, नूह अलैहिस्सलाम की 26 गजी मज़ार है, शीश अलैहिस्सलाम जो आदम अलैहिस्सलाम के वो बेटे हैं कि जब दोनों हाबिल और काबिल वफात पा चुके, काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया और फिर सजा काबिल को मिली, वो भी मर गया, तो अल्लाह ने जो नेमुल बदल अता किया, जो पैगंबर बेटा फर्जंद अता किया, वो शीश हैं, वो अयोध्या में है। 400 से ज्यादा चिश्ती सूफिया इकराम अयोध्या में मदफून हैं। लेकिन क्या हो गया है हिंदुस्तानी मुसलमानों को, कहीं मैं नहीं देखता कि वो अयोध्या की इस रूहानी दीनी इस्लामी परंपरा को अहमियत देते हो, एहतराम बख्शते हो। इसलिए उनसे उन्हें उन्हें इसलिए अल्लाह ने एताब नाजिल किया है, अल्लाह ने अजाब नाजिल किया है। तुम मेरे अंबिया को भूल गए जो मैंने अयोध्या में भेजे थे, हिंदुस्तान में भेजे थे। तुम मेरे उन औलिया को भूल गए। चिराग दहलवी कहां से आए थे? अयोध्या से आए थे। ये सब हम क्या कर रहे हैं? हमारी दरगाहें, हमारी खानकाहें क्या पढ़ा रही हैं? क्या कभी किसी भी दरगाह अयोध्या की इस अजमत को दुनिया के सामने लाने और पेश करने की कोशिश की है? न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां तक भी न होगी दास्तानों में। ये हाल है हमारा। तो ये बहुत तल्ख हकीकत है कि हिंदुस्तान जो अजमत दीन इस्लाम में है उसको इस्लाम की किसी भी जमात ने, माफ कीजिएगा, आज की सूफिया जमात ने भी पेश नहीं किया। हाँ, हम आ जाते हैं जब हमारी मस्जिदों पे, जब हमारे मदरसों पे, खानकाहों पे कहीं अटैक होता है, बुलडोजिंग होती है। मैं फिर एक बात कहूंगा, देखिए जन्नतुल बकी, जन्नतुल माला पे बुलडोजिंग हुई, अब नहीं बोले जैसे हमें बोलना चाहिए, लेकिन आज तो इन सब चीजों को हमें देखते हुए हमें अपनी परंपरा को रीडिफाइन करना होगा। अब आ जाइए जश्न जमहूरियत पे। एक चीज है राष्ट्र और एक चीज है राज्य, एक चीज है नेशन और एक चीज है स्टेट। ये समझ हमें पैदा करनी पड़ेगी। एक राष्ट्र का निर्माण है और एक राज्य का निर्माण है। राष्ट्र के लिए हमें गणतंत्र चाहिए, नेशन बिल्डिंग के लिए हमें डेमोक्रेसी चाहिए, जमहूरियत चाहिए, लेकिन राज्य के निर्माण के लिए हमें स्वतंत्र चाहिए, वो फ्रीडम चाहिए, वो आजादी चाहिए
جس کی لڑائی شہید اعظم بھگت سنگھ نے لڑی تھی. لوگ مہاتما گاندھی کو بہت اہمیت دیتے ہیں. معاف کیجئے گا، اصل جو مجاہد آزادی ہے اپنے بھول جاتے ہیں. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. اصل میں آزادی کے لیے شہید جو لوگ ہوئے تھے وہ یا تو صوفیاء کرام ہیں، علماء کرام ہیں، 857 علامہ فضل حق آبادی ہیں، مفتی صفی الدین آزردہ دہلوی ہیں، مفتی عنایت کاکوری ہیں، جامع مسجد کے مفتی اعظم مفتی صدر الدین آزردہ دہلوی مفتی بھی ہیں، صوفی بھی ہیں، شاعر بھی ہیں. یا پھر بعد میں آ جائیے آپ، مولانا حسرت موہانی ہیں. اور مولانا حسرت موہانی تو وہ ہیں جن کی آزادی کی تحریک میں ہندوستانیت کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے. مطلب اس سے بڑی بات کیا ہو کہ وہ نہ صرف یہ کہ محب وطن عاشق رسول بلکہ ہندوستانی پیغمبروں کے سچے عاشق ہیں. وہ ہندوستانی پیغمبروں کو سمجھنے والے. انہوں نے کہا تھا متھرا میں ہو قبول حسرت کی حاضری، متھرا میں ہو قبول حسرت کی حاضری، سنتے ہیں عاشقوں کا کعبہ یہیں پہ ہے. کیا ہو گیا ہے آج کے صوفیوں کو کہ نام لے لیا متھرا کا تو ان کا دھرم بھرشٹ ہو جاتا ہے؟ سیکھیے مولانا حسرت موہانی صاحب سے، سیکھیے مرزا مظہر جانے جانا سے، جنہوں نے سمجھایا کہ ہندو دھرم جو آیا تھا وہ اسلام کی ہی پہلی شکل تھی. سیکھیے شیخ عبد القدوس گنگوہی صاحب سے کہ راما اور کرشنا اور شیوا یہ کہیں نہ کہیں پیغمبروں کے ہی نام ہیں. لیکن ہم نے بدل دیا، اس لیے آج ہمیں دیش نکالا دیا جا رہا ہے. جس دیش کے پیغمبروں کے ہم سگے نہ ہو سکے یا ہم انہیں سمجھ نہ سکے، قرآن کہہ رہا ہے ڈھونڈو پہچانو ان کو فی قبور الاولین. اینشنٹ اسکرپچرز میں، اولین ترین قدیم ترین صحیفوں میں ڈھونڈو حقیقت کو، انبیاء کو ڈھونڈو. قرآن کہہ رہا ہے وما خلت امتن، کوئی قوم باقی نہیں رہی، ہم نے ان کو رسول بھیجا. تو ہمیں یہ کیوں توفیق نہ ہوئی؟ ہم نے خوب عرس منائے، چاہے رضوی ہو، اشرفی ہو، چشتی ہو، قادری ہو، سہروردی ہو، اپنے مرشدوں، اپنے اولیاء، اپنے بزرگان دین کے خوب آراس منائے، بہت خوب. لیکن اولیاء اللہ سے اوپر جو انبیاء آئے تھے، جو رسول آئے تھے، ہم نے ان کو کیوں نہیں ڈھونڈنے کی کوشش کی؟ اور کیا قرآن نے منع کیا تھا کہ انہیں مت ڈھونڈو؟ اور کیا وجہ ہے کہ ان کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہاں پہ البیرونی پہنچ گئے تھے، دنیا کا سب سے پہلا ہسٹورین جس نے انڈیا کی ہسٹری لکھی ہے، کتاب الہند، اصل میں اس کا نام ہے تحقیق و مال الہند. تو تحقیق و مال الہند ابو ریحان البیرونی نے لکھی تھی. وہ وراثت کہاں گئی جو ملک محمد جائسی صاحب نے کی تھی، جو پدماوت کے ذریعے انہوں نے کام کیا تھا؟ وہ وراثت کہاں گئی؟ ہم نے وہ ساری وراثتیں چھوڑ دی. اس وجہ سے آج یہ دیش ہمیں چھوڑ رہا ہے، وطن سے بے وطن ہو رہے ہیں. کہنے کو تو ہم یہاں رہتے ہیں، کہنے کو تو ہمارا جسم یہاں ہے، لیکن ہم یہاں دوسرے درجے کے شہری بن کے رہ گئے ہیں. کسی اور کو کوسنے کی ضرورت نہیں ہے، سب سے پہلے اپنے آپ کو کوسیے. مجھے رہزنوں سے غرض نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے. تو ادھر ادھر کی بات کر، یہ بتا کہ قافلہ لٹا ہے کیوں. دیکھیے، ایک ہے گنتنتر اور ایک ہے سوتنتر. سوتنتر جو ہے سمپورن سوتنتر، اس کی بات کہی تھی صوفیاء کرام نے. کمپلیٹ فریڈم، وہ آتا ہے فریڈم آف سول سے، روح کی آزادی. وہ سکھایا تھا امام حسین نے کہ پہلے اپنی روح کو آزاد کرو ان قید سے، جو یزیدی قید ہے، جو مادی قید ہے، جو دنیاوی قید ہے، جو معاشی قید ہے، فکر معاش ہے، حکومت کا خوف ہے. سچ بولنے کے لیے ہر طرح کے خوف کو مات دے دو، ہر طرح کی موت کو مات دے دو. جب موت کو آپ نے مات دے دیا، حق آپ کے اندر داخل ہو گیا، تو جال حق و زحق الباطل، اب حق آئے گا اور باطل مٹے گا. لیکن پہلے آپ کے اندر حق آنا چاہیے، حقانیت آنا چاہیے. حقیقت ابدی ہے مقام شبیری، بدلتے رہتے ہیں اندازی کوفی و شامی. یہ کوفیت اور شامیت اور یزیدیت اور سفیانیت یہ سب ختم کرنی پڑے گی اسلام کے اندر سے، تب جا کر کے آپ کو وہ مقام ملے گا جو اللہ نے وعدہ کیا ہے، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. تم ہی غالب رہو گے اگر تم سچے مومن، حقانی مومن ہو. اب آخری بات میں آج کرنا چاہوں گا. گاندھی جی نے کہا تھا I have learned from امام حسین how to achieve victory. میں نے امام حسین سے سیکھا
कैसे फतह हासिल की जाती है मजलूम होते हुए भी, ये गांधी जी ने कहा था। लेकिन शहीद वतन, शहीद राह मोहब्बत भगत सिंह ने करके दिखा दिया। भगत सिंह को लोग कहते हैं नास्तिक आदमी था, भगत सिंह को कहते हैं लादीनी ला मजहबी आदमी था, लेकिन हकीकत में जब मैंने भगत सिंह की राइटिंग्स को पढ़ा तो मैं इस नतीजे पे पहुंचा, वो रिलीजन के एसेंशियल्स के खिलाफ नहीं था, वो दीन और मजहब की आफाकी आला अख्तार के खिलाफ नहीं था। मोहब्बत सबके लिए, नफरत किसी के लिए नहीं, के लिए नहीं, ख्वाजा गरीब नवाज जैसी तालीमात उसके खिलाफ नहीं था। वो कमर्शलाइजेशन ऑफ रिलीजन के खिलाफ था, वो मजहब की तिजारत के खिलाफ था, धर्म के धंधे के खिलाफ था। वो धर्म का धंधा जिसमें आज हमारे मंदिर भी लिपित हैं, हमारी दरगाहें भी लिपित हैं, हमारी मस्जिदों की कमेटियां भी उसमें, तो पूरा का पूरा जो धर्म आज है अधर्म में बदल चुका है। अगर कोई शख्स उसके खिलाफ है वो अधर्मी नहीं है, सच्चा धर्मी है। तो शहीद वतन भगत सिंह सच्चा धर्मी था, और गांधी जी ने तो कहा था कि मैंने इमाम हुसैन से सीखा, लेकिन शहीद वतन भगत सिंह ने करके दिखा दिया। गांधी जी आजादी के लिए शहीद नहीं हुए थे, माफ कीजिएगा, अहिंसा का पाठ पढ़ाया, खूब दांडी यात्रा की, खूब सारे स्ट्रगल्स किए, लेकिन शहीद जो उनका खून है, उनका लहू है, वो जंगे आजादी में नहीं बहा था। जो हुसैनी किरदार है आजादी के लिए, जमहूरियत के लिए, हक के लिए, और यजीदियत के खिलाफ, डेस्पोटिज्म के खिलाफ, डिक्टेटरशिप के खिलाफ, कॉलोनियलिज्म के खिलाफ जो लड़ने का जज्बा है, उसमें शहीद हो जाना, ये जज्बा जो हुसैनी जज्बा है वो भगत सिंह में आया था। और भगत सिंह कौन था? वो सिख मुजाहिद था जो सूफीज्म से बचपन से ही इंस्पायर्ड हो गया था। उसने लिखा है कि आई एम नॉट अगेंस्ट द एसेंशियल्स ऑफ द रिलीजन, आई एम अगेंस्ट द रिचुअल्स ऑफ रिलीजन। मैं रिलीजन के एसेंशियल्स, आफाकी आला इंसानी अख्तार के खिलाफ नहीं हूँ, मैं रिलीजन के रिचुअलाइजेशन, रिलीजन के ऑर्गेनाइजेशन, रिलीजन के एक्सप्लॉइटेशन के खिलाफ। और आखिरी बात उसने कही थी, आजादी का मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ आप कॉलोनियल रूल से आजाद हो जाएं, आजादी का मतलब होता है इकोनॉमिक एक्सप्लॉइटेशन से आजाद हो जाइए, आप पॉलिटिकल करप्शन से आजाद हो जाइए, आप इग्नोरेंस से आजाद हो जाइए, आप रिलीजियस करप्शन से आजाद हो जाइए। आज के सबसे बड़े कॉलोनाइजर, सबसे बड़े मैं कहूंगा कि काबिजीन मजहबी लोग हैं जो कब्जा करके बैठे हैं बड़े बड़े मनसबों पे, बड़ी बड़ी खानकाहों पे, मस्जिदों में, मदरसों में, जिन्होंने कब्जा कर लिया है जो मजलूमों का हक था, जो गरीबों का हक था, जो जमीनें थी जो गरीबों के लिए थी। तो ये जो सोशल इनइक्वालिटी आ गई है, ये जो इनजस्टिस आ गई है, समाजी गैर बराबरी, ना बराबरी, इस्लाम, इंसानियत और हिंदुस्तान, ये उसी के खिलाफ लड़ने का जज्बा है। वही जज्बे हिंदुस्तानियत है, वही जज्बे हुसैनियत है, और वही जज्बे इस जमहूरियत है। तो यहाँ पे आकर हुसैनियत, जमहूरियत, हिंदुस्तानियत, हक्कानियत सब मिल जाती है, और यही वो नुक्ता इत्तेहाद है जिस पे हम तमाम हिंदुस्तानियों को मिल जाना चाहिए। तभी सरोजनी नायडू ने कहा था, आई एम प्राउड ऑफ द कम्युनिटी, द मुस्लिम कम्युनिटी इन विच इमाम हुसैन वॉज बोर्न। मैं उस कौम पे फख्र करती हूँ जिसमें इमाम हुसैन पैदा हुए थे, और उस कौम पे जो इमाम हुसैन के रास्ते पे चलती है, ना कि कूफी और शामी और सुफियानी, यजीदी, खारजी, नासबी, ये सब रास्ते नहीं हमारे, ये पाकिस्तान से आ रहे हैं। आखिरी बात मैं कहूंगा, पता नहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जानबूझ के ये करती है या अनजाने में कर रही है। पाकिस्तान की ऑर्गेनाइजेशन हमें सिखाती है इस्लाम क्या है, दावत इस्लामी हमें सिखा रही है इस्लाम क्या है। आप सोचिए कितनी बड़ी देख रही है, हमारी इंटेलिजेंस देख रही है कि पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन हिंदुस्तान में आके, हिंदुस्तान में जो सूफियों ने तालीम सिखाया उसके बरक्स आज पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन यहाँ आ रही हैं, बड़े बड़े उनके मदरसे बन रहे हैं, जामिअतुल मदीना बन रहा है, फैजान मदीना बन रहा है, दावत इस्लामी के हेडक्वार्टर्स बन रहे हैं, लेकिन इनको सांप सूंघ गया है, इसलिए कि शायद ये भी नहीं चाहते कि हुसैन की रूह बेदार हो जाए। क्यों? इसलिए कि हर कौम पुकारेगी हमारे है हुसैन, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हुसैन। इससे सभी खाइफ हैं कि इंसान के अंदर हुसैनियत ना आने पाए।
ورنہ تو پھر ہر قوم پکارے گی. سب جو ہے حسینی ہو جائیں گے تو پھر کیا حال ہوگا پولیٹیشنز کا, کیا حال ہوگا ایکسپلوئٹرز کا, کیا حال ہوگا دھندا کرنے والوں کا, دیش کا دھندا کرنے والوں کا, مذہب کا دھندا کرنے والوں کا, اور دین کا دھندا, دھرم کا دھندا کرنے والوں کا. برا حال ہو جائے گا. میں آخری بات اپنے اس شعر سے ختم کرنا چاہوں گا کہ جان کر من جملے خاصان میں خانہ مجھے, جان کر من جملے خاصان میں خانہ گویا کریں گی جام و پیمانہ مجھے. تمام شہیدان وطن کو, تمام شہیدان جمہوریت کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے سلام حسینی. خدا حافظ. السلام علیکم. ناظرین، غلام رسول دہلوی صاحب یوم آزادی کے تعلق سے بیان کر رہے تھے، اور خاص کر کے صوفیہ اکرام کے جو اپنے اقوال ہیں. ہر صوفی کے اپنے تفردات ہوتے ہیں، اور تفردات میں صوفی کس کیفیت میں اور کس تحقیق کی بیس پر لکھ رہا ہے وہ وہی ذات بتا سکتی ہے جس نے لکھا ہے. اور اس دور میں کتابوں مہیا ہیں، آرام سے ہم پڑھ سکتے ہیں، مطالعہ کر سکتے ہیں. اسٹڈی کرنے کے بعد ہم اپنا کوئی بھی نتیجہ فکر بنا سکتے ہیں، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر شخص اس نتیجے سے اور نتیجہ فکر سے متفق ہو یا اس سے تعلق رکھتا ہو. ہم ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں ہر کسی کو اپنی بات رکھنے کا حق ہے، اور اپنی بات کو دلائل اور ریفرنس سے رکھ سکتا ہے. ہم صوفیہ کے تمام تفردات کو بھی نہیں مانتے اور تمام تفردات کی نفی بھی نہیں کرتے. ہاں، یہ ضرور کہتے ہیں کہ صوفیہ نے لکھا ہے اور وہ کس کیفیت میں تھے، کس کیفیت میں نہیں تھے.